अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। माह रमज़ान का बरकतों वाला महीना बहुत ही जल्द आने वाला है, जो कि मुसलमानों के लिए बहुत ही रहमतों और गुनाहों से माफ़ी की खुशी की खबरें लेकर आता है। इस महीने की अजमत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि कुरान पाक नाजिल ही इसी पाक महीने के अंदर हुआ, जिसका पहला अशरा रहमत, दूसरा अशरा मगफरत और तीसरा अशरा है जहन्नुम की आग से निजात का। अल्लाह ने मुसलमानों को ये महीना आखिर क्यों अता किया और वो अल्लाह क्यों चाहता है कि इसका एक भी मानने वाला बंदा जहन्नुम की आग में ना जले, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को जहन्नुम में ही जलाना होता तो मैं इन्हें रमज़ान का महीना कभी भी अता न करता। जब रमज़ानुल मुबारक का चांद नजर आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि ये चांद खैर व बरकत का है, ये चांद खैर व बरकत का है और मैं इस जात पर ईमान रखता हूँ जिसने तुझे पैदा किया। आपने मजीद फरमाया कि रमज़ान की जब पहली रात होती है तो शैतान को बंद कर दिया जाता है और मजबूत तरीन रस्सियों से इन्हें बांध दिया जाता है। इसके अलावा शैतान जिन्नों को भी बंद कर दिया जाता है, दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, इसका कोई एक भी दरवाजा नहीं खोला जाता, जबकि जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, इसका कोई एक भी दरवाजा रमज़ान के महीने में बंद नहीं होता। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यह दुआ की कि हलाक हो जाए वो शख्स जिसको रमज़ान का महीना मिले और वो शख्स अपनी बख्शिश ना करवा सके, जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आमीन, यानी कबूल हो। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ये दुआ और इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आमीन कहना, इस दुआ से हमें रमज़ान मुबारक की अहमियत को समझ लेना चाहिए कि इसकी अहमियत और बरकतों का हम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। अगर सही मानों में इस महीने में इबादत करके और अपनी गलतियों और कोताहियों पर शर्मिंदा होकर सच्चे दिल से अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें। मगर अफसोस के दुनिया के किसी इस्लामी और इवन के गैर मुस्लिम मुल्क के अंदर भी आप ये नहीं देखेंगे कि सारा साल नाच गाना, फाशी और मीडिया की गुनाहों की दलदल में जिंदगी गुजारने वाले रमज़ान का महीना आते ही गिरगिट की तरह रंग बदल कर न सिर्फ इस्लामी होस्ट बनकर मुसलमानों को दीन सिखाएं, बल्कि इनकी मुनाफकत का आलम तो ये हो कि ऐसे उलमा कराम भी जिन्हें सारा साल कोशिश के बाद टीवी पर आने का मौका मिले, इस मुनाफकत के अंदर शामिल हों। ऐसे लोग जिनका काम उम्मत की इस्लाह करना और इन्हें दीन सिखाना होता है, वो खुद इसके अंदर शामिल होंगे तो लोग आलम दीन पर भी किस तरह से भरोसा करेंगे। टीवी चैनल रेटिंग की खातिर जानबूझकर भारी मुआवजा देकर इन एक्टर्स को हायर करते हैं जिनकी शख्सियत इंतहाई मुतनाज़ा हो या यूं कहें कि मुनाफिकाना हो। इससे होता क्या है कि सबसे पहले अवाम के अंदर इस शख्सियत को लेकर कंट्रोवर्सी बढ़ती है। लोग जब इस एक्टर और शोबिस की शख्सियत पर एतराज करते हैं तो इनडायरेक्टली इसकी प्रमोशन भी खुद ही कर रहे होते हैं, जिसके बाद लोग तजस्सुस में जाकर इस प्रोग्राम को देखते हैं, जिससे इन टीवी चैनल्स की व्यूअरशिप यानी देखने वालों की तादाद या रेटिंग मुसलसल बढ़ती है और इससे सबसे ज्यादा फायदा होता है इस टीवी चैनल को भारी मुआवजे की सूरत में। कोई भी कंपनी जो किसी टीवी चैनल को अपनी प्रोडक्ट की प्रमोशन के लिए पैसा देती है, वो सिर्फ ये देखकर देती है कि इस प्रोग्राम को ज्यादा से ज्यादा लोग देखते हों ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इनकी प्रमोशन पहुंच सके। यूं इस प्रोग्राम को ज्यादा से ज्यादा इश्तिहारात की इनकम होती है, चैनल खूब पैसा कमाता है और इसीलिए आप देखते हैं कि अफ्तारी के सामान से लेकर नीलाम घर और वक्फे तक में प्रमोशन ही प्रमोशन आपको हर जगह पर और इस प्रोग्राम के हर सामान पर आपको देखने को मिलती है। और यूं ये टीवी चैनल जानबूझकर ऐसा करते हैं ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने के लिए, वरना वो आपसे भी अच्छी तरह से ये जानते हैं कि ये एक्टर मर्द और औरत इस काबिल नहीं या इसकी ये क्रेडिबिलिटी नहीं कि वो इस दीनी प्रोग्राम को होस्ट करे, लेकिन फिर भी आप लोगों को बेवकूफ बनाकर और दीन का सत्यानाश करके अपनी तरफ से एक हजूम और मेला लगाकर ये रमजान ट्रांसमिशन का ड्रामा कई सालों से जारी है, जिस पर कोई भी शख्स खुलकर बात करने को तैयार नहीं। बल्कि हद तो ये है कि एक दूसरे की देखा देखी आज तकरीबन हर टीवी चैनल इस रेस के अंदर शामिल हो चुका है। इन लोगों को खुदा का कोई खौफ नहीं, इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि नौजवान नस्ल जो कि इन्हें अपना आइडियल समझती है वो भी इन सब को देखकर ये सब कुछ नॉर्मल समझने लगेंगे कि सिर्फ रमजान के महीने के अंदर ही इबादत कर लेना और इसके बाद पूरा साल फाशी और नाच गाना ये सब हमारे कल्चर और दीन में शामिल है, जिसकी वजह से माशरे तबाह होते हैं। ये मुनाफकत का आला तरीन दर्जा है और शैतान कैद में जाने से पहले अपने इन चेलों को तैयार करके और हम पर मुसल्लत करके जाता है ताकि ये दीन के अंदर नए नए बिगाड़ पैदा करके दीन को इतना मुश्किल बना दें कि लोग दीन का नाम सुनकर इससे दूर भागना शुरू कर दें। इनके दिल के अंदर बचपन से ही दीन के लिए नफरत पैदा होना शुरू हो जाए। इसीलिए खबरदार रहना, क्योंकि कुछ ही दिन के अंदर ये लोग एक बार फिर से मुनाफकत का नकाब पहनकर आपको दीन सिखाने के लिए रमजान ट्रांसमिशन का धोखा देने आ रहे हैं।
دیکھیں جس طرح سے اپنی کوئی ذاتی چیز خریدنے کے لیے اور اس کے بارے میں جتنی ہو سکے انفارمیشن اکٹھی کرنے کے لیے، پھر چاہے آپ کو اس کے لیے جتنی بھی کوشش کیوں نہ کرنی پڑے، جتنی بھی دکانوں پر کیوں نہ جانا پڑے، کسی سے پوچھیں یا پھر خود سے انٹرنیٹ پر اس کے بارے میں ریسرچ کریں کہ کہیں یہ چیز خریدتے وقت میرے ساتھ دھوکہ نہ ہو جائے، تو سوچیں کہ انسان کی زندگی کا سب سے سینسیٹیو پہلو اور پوری زندگی گزارنے کا مقصد یعنی اس کا دین، اس کے معاملے میں انسان یہ سب کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتا کہ پتہ چلانے کی کوشش کرے کہ دین سب سے خالص کہاں ملتا ہے، کون اللہ کے بندے ہیں جو کہ واقعی لوگوں کو اللہ سے ملانے اور نیکی کی دعوت دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کا کردار بھی بالکل ویسا ہی ہے جس کی وہ تبلیغ دوسرے لوگوں کو کر رہے ہیں۔ صرف پیسے اور شہرت کے یہ پجاری لوگ کیسے آپ کو بیوقوف بنائیں گے، اس کا ایک ڈیمو آپ سے شیئر کر رہا ہوں، ذرا آپ بھی دیکھیں۔ میں پورے رمضان میں کروں گی آپ کے ساتھ اپنے اور آپ کے گناہوں کا استغفار۔ اب آپ نے ایک لڑکی پہ کھڑے ہو کے اتنی بڑی بڑی باتیں کر دی، آج آپ کہہ رہے ہیں اگر مگر، یہ کیا بات ہوئی؟ یہ کیا بات ہوئی مفتی صاحب؟ آپ جانتے ہی نہیں ہیں حقیقت کیا، آپ بول رہے ہیں اگر مگر میری بہن نے یہ کیا، میری بہن نے وہ کیا۔ This is beautiful. Before marriage, after marriage. Whenever. یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے۔ اس رمضان میں اور سمی آپ لوگوں کے ساتھ اسلام کے بارے میں وہ ساری چیزیں جاننے کی کوشش کریں گے جن کے بارے میں ہم انکلیئر ہوتے ہیں۔ ہم سجائیں گے ایک ایسی پرنور محفل جہاں آپ سنیں گے حمد باری تعالیٰ اور نعت شریف۔ تم سوچتے ہی رہنا، اگر 6 مہینے پہلے تم نے میری بات سن لی ہوتی تو آج میرے پاس میری بوتیک بھی ہوتی اور ریسٹورانٹ بھی ہوتا۔ میں ہوں احسن خان، آپ کا میزبان۔ اس ماہ مبارک میں پی ٹی وی کی خصوصی افطار نشریات رمضان پاکستان۔ کا ساتھ رہے گا رونق رمضان کی ٹرانسمیشن اس پورے مہینے میں، تو جناب دیکھنا مت بھولیے گا۔ آپ 1 بجے سے 3 بجے تک میں رہوں گی آپ کے ساتھ۔ السلام علیکم، رمضان کی خصوصی نشریات کے ساتھ میں ہوں مایا علی۔ ناظرین، رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ رمضان شروع ہو چکا ہے اور آج پہلا روزہ ہے۔ میری آپ سے ہو رہی ہے ملاقات اس رمضان المبارک برکت رمضان میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ عالم آن لائن میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ چلتے ہیں آپ کی لائیو کالز کی طرف۔ السلام علیکم۔ یار وہ تھا، وہ بڑا زبردست اداکار تھا یار، بہت بڑا اداکار تھا ہیں یار، وہ سینوں میں بھی آتا تھا، وہ ریپ کے سین بھی بہت کیا۔ اس وقت یہ پیمرا کی ذمہ داری ہے کہ اس طرح کے پروگرام اور ٹی وی چینل کو لگام ڈالے اور لوگوں کو اس بابرکت مہینے میں دین کی تبلیغ کا عظیم مرتبہ دینے کا پابند کرے، جن کے اخلاق اور تبلیغ سے متاثر ہو کر لوگ اپنی زندگیوں کو حقیقی معنوں کے اندر بدل سکیں۔ ایسے بےہودہ شوز اور شور شرابے کے اندر اپنا وقت برباد کرنے کی بجائے اس مہینے کی اہمیت کا حقیقی طور پر مطلب سمجھ سکیں، مگر ایسا ہونا بہت ہی مشکل نظر آتا ہے، کیونکہ ہماری بدقسمتی کہ ہمارے ملک کی ہر شاخ پر الو بیٹھا ہوا ہے، تبھی ہمارے ملک کا یہ حال ہے۔ کیونکہ جو شخص جس مقام کو ڈیزرو کرتا ہے وہ مفاد پرستوں کے ٹولوں کی وجہ سے آگے نہیں آ پاتا، جس کی وجہ سے عوام گمراہ ہوتی رہتی ہے، جیسا کہ آج تک ہو رہی ہے۔ آج سے ہی نہ صرف ان لوگوں کا بائیکاٹ کریں بلکہ انہیں دیکھنا بھی چھوڑ دیں۔ اس کے علاوہ پیمرا کو بھی ان کے متعلق اتنی شکایت بھیجیں کہ وہ ان کے خلاف ایکشن لینے پر مجبور ہو جائیں، اور یہ بھی آپ کا ہاتھ اور زبان کا برائی کے خلاف جہاد تصور ہوگا، جس کا اجر قیامت کے روز اللہ تعالیٰ آپ کو یقیناً ضرور دے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حق بات کو پہچاننے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس رمضان کے مہینے کی برکت کی وجہ سے ہم سب کی مغفرت کر دے، آمین۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔